औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। नाज़रीन, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद करते हैं कि अल्लाह तबारक ताला के हुक्म फ़ज़ल से आप खैरियत से होंगे। अल्लाह की मेहरबानी से आप तंदुरुस्त होंगे और दुआ है हमारी कि अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, तंदुरुस्त रखे, हर बुरी आफत से, हर मुसीबत से, हर परेशानी से, हर दुख से महफूज फरमाए। तो नाजरीन, आज हम BH दुआखाना, बाबा हुसैनी दुआखाना की जानब से, यूट्यूब चैनल की जानब से आपके लिए एक रूहानी अमल लेके हाज़िर है। तो जो मेरे बहन भाई, मेरी बेटियाँ मेरे चैनल पे नए आए हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबा लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। लाइक व शेयर भी कर दिया करें ताकि दूसरों का भी भला हो जाए। तो नाजरीन, जैसा कि आपको इल्म है कि हमारे चैनल BH दुआखाना पे रूहानी अमलियात व देसी नुस्खा जात बताए जाते हैं जो बहुत ही मुजरब होते हैं, कामयाब होते हैं। तो नाजरीन, इसलिए वीडियो को पूरा देखा करें, इसको काट काट कर मत देखा करें। बहुत शुक्रिया आपका। तो नाजरीन, अगर आपने घंटी का बटन दबा दिया हो, सब्सक्राइब कर लिया हो, तो आएँ हम आपको नुस्खे की जानब ले चलते हैं, अमल की जानब ले चलते हैं। तो नाजरीन, आज का हमारा अमल है कि जो लोग घरेलू या कारोबारी किसी भी किस्म के जादू टूना, परेशानी या कि कहीं ऐसी जगह पे रहायशगाह हैं जहाँ सांप, बिच्छू, बहुत सारी ऐसी बलाएँ हैं ख़तरनाक जो आपको परेशान कर रही हैं, तो आज का हमारा जो अमल है ये इन चीज़ों की रोकथाम के लिए है। तो इंशाअल्लाह किसी किस्म का भी जादू होगा, अल्लाह के हुक्म व फ़ज़ल खुदा से जादू टूना, जिन्नात, असेब, ये वो ऐसी वैसी चीज़ें जो मुज़ी होती हैं, सांप बिच्छू वगैरह, कभी आपके नज़दीक नहीं आएंगे, यानी आपको कभी ऐज़ा नहीं देंगे, यानी नुकसान नहीं देंगे। तो नाजरीन, आए फिर हम आपको वो अमल बताते हैं। आपने क्या करना है? आपने अव्वल आखिर दरूद पाक, सबसे मेन चीज़ है कि नमाज कायम करें। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बच्चों, नमाज कायम करें 5 वक्त की। कुरान पाक की तिलावत करें। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद पाक कसरत से पेश किया करें पढ़कर। तो 100% तो मुसीबतें ऐसे ही टल जाती हैं। सदका खैरात किया करें, गरीबों का आस पास ध्यान किया करें, अपने आस पास पड़ोस का ध्यान किया करें। कोई गरीब, कोई इंसान भूखा तो नहीं है, ऐसी नेकियां किया करें। यानी कोशिश करें, मेन बात के कोशिश करें दूसरों का भला हो जाए, कोई आपकी वजह से परेशान न रहे, कोई तकलीफ़ दे ना हो। तो नाजरीन, इसी तरीक़ा से 5 वक्त नमाज, सदका खैरात, ज़कात जो भी है आप किया करें और दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर पे ज़रूर पढ़ कर पेश किया करें। तो उसके बाद जो अमल है नाजरीन, 5 वक्त नमाज जो पढ़ता है उसके लिए ये अमल करना इतना आसान है कि कोई सोच नहीं सकता। जादू टूना, साया, असेब, सांप बिच्छू, किसी किस्म की उसके पास तकलीफ़ या कोई ऐसी नुकसानदेह बात सामने नहीं आएगी, कोई असर नहीं करेगी। अगर कोई चाहे आपका दुश्मन कितना ही ज़ोरावर क्यों ना हो, वो काला करे, पीला करे, जो मर्ज़ी अमल करे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप पे जादू नहीं चलेगा। तो आपने क्या करना है? बाज़ार से, कुतुब खाने से, किताब खाने से, जहाँ से अरबी किताबें मिलती हैं, वहाँ से एक अहदनामा ले लें।
اکثر لوگوں کے جو پرانے لوگ ہیں سمجھدار، جو ٹھیک ہے سبھی سمجھدار ہیں آج کل، تو یعنی کہ جو پرانے لوگ تھے، جو پرانے وقت کے لوگ تھے وہ یہ کام کرتے تھے. تو ناظرین عہد نامہ آپ نے لینا ہے، وہ آپ نے روزانہ اس کی تلاوت کرنی ہے 11 مرتبہ، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم کے ساتھ آپ نے 11 مرتبہ عہد نامہ پڑھنا ہے. ناظرین اس عہد نامے کا کیا کیا کمال ہے، آپ کو پہلے بھی کچھ بتا چکے ہیں، تفصیلاً بتاتے ہیں. نمبر 1، جادو ٹونا، سایہ، اسیب، کوئی بیمار ہے، لچار ہے، یہ ان کے لیے ہے، ان کو پانی دم کر کے دیں. اگر آپ کے گھر میں سانپ، بچھو، یہ وہ ایسی موذی بیماریاں، اندر موذی جانور اندر داخل ہوتے ہیں، کوئی جنات ہوتے ہیں، یا کوئی جادو کرتا ہے آپ پہ کاروبار کی وجہ، گھر میں، کاروبار میں، کوئی بھی کسی قسم کی ایسی پریشانی ہے، نام لینے لگیں تو ویڈیو 1 گھنٹے کی بن جائے گی. تو ناظرین اس عہد نامے کو ڈیلی آپ روزانہ فجر کے بعد 11 مرتبہ اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد 11 مرتبہ، اول آخر درود پاک بھی 11 مرتبہ کے ساتھ آپ اس کو پڑھ کر پیے. اگر کسی بیمار کو دینا ہو تو پانی دم کر کے دے دے. تو ناظرین ایک اور مین بات، اگر کوئی مرحوم آپ کے والدین، کوئی بہن بھائی، کوئی عزیز وقار کوئی بھی دنیا سے چلا گیا ہے، تو ناظرین ان کی کیا اپنی بخشش کے لیے، ان کی بخشش کے لیے آپ 41 مرتبہ عہد نامہ پڑھ کر حکم اللہ سے ان کی روح پہ صالح ثواب پیش کریں. اللہ کے حکم سے بفضل خدا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے ان کی اللہ تبارک تعالیٰ مغفرت فرمائے گا، انشاءاللہ خیر ہو جائے گی، ان کو نجات بھی، آپ کی بھی نجات. کیونکہ یہ دعا کی آپ کو بھی کل ضرورت ہے، ہمیں بھی ضرورت ہے. جانا ہے، جو چلا گیا وہ تو چلا گیا. اگر آج آپ ان کے لیے کچھ کریں گے، ان کے لیے ہاتھ اٹھا کے رب کی بارگاہ میں ان کی بخشش کی دعا کریں گے، تو اللہ کے حکم سے کل کو آپ کو اسی دعا کی ضرورت پڑے گی. ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ہاتھ اٹھے گا آپ کی بخشش کے لیے، دعا ضرور کرے گا. جیسی کرنی ہے ویسی بھرنی ہے، کر بھلا ہوگا بھلا، انت بھلے گا بھلا. مقصد یہ ہے ہم جو بیچ کے جاتے ہیں دنیا میں وہی وہاں جا کے کاٹتے ہیں. ٹھیک ہے؟ دنیا میں بھی کاٹتے ہیں وہاں. مقصد اس بات کا یہ ہے، اگر ہم کسی کے لیے ایسی دعائیں مانگیں گے، کسی کی بخشش کے لیے مانگیں گے، تو انشاءاللہ ہماری بخشش کے لیے اگر کوئی اپنا نہیں پیچھے، تو انشاءاللہ غیر بھی اٹھ کر دعا کریں گے. تو اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین، صدقہ و رحمت للعالمین. شکریہ جناب.